जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। इस वक्त एक जो डिबेट जारी है पाकिस्तान में जुडिशल कमीशन के हवाले से, कहा जा रहा है कि वकीलों के दो ग्रुप्स बन चुके हैं। जो जुडिशरी की कैंपेन थी उसमें जो मेन लीडर्स थे वो इस वक्त पार्लियामेंट के साथ नजर आते हैं, और जो बाकी लोग उस कैंपेन में भी उस वक्त शामिल थे वो इस वक्त दूसरा ग्रुप है जो पार्लियामेंट के बरक्स जो इस वक्त फैसले किए जा रहे हैं या जो पिटीशंस दायर की जा रही हैं उसको रिप्रेजेंट करें। वकीलों के तो सर दो ग्रुप बन गए। आपने तो लीड किया था चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की जो कैंपेन थी। आप क्या कहते हैं? कहा जा रहा है आप लोगों पे ये लेबल लगाया जा रहा है, कुर्द साहब पे, आप पे, एतजाज एहसन साहब ने, आप पार्लियामेंट के हाथों खेल रहे हैं। नहीं, पार्लियामेंट के हाथों बिक चुके हैं। हम देखो उस वक्त भी आइन के साथ थे, कानून के साथ थे, और उस वक्त वो डिक्टेटर ने जो कुछ जुडिशरी करना चाहा तो हम आइन और कानून के साथ खड़े हो गए। मैं एक बात बता दूं, मैंने जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का बिल्कुल साथ नहीं दिया। लेट इट बी वेरी क्लियर, ठीक है ना जी। आज भी मैं वहीं पर खड़ा हूं, मैंने अपनी पोजीशन बिल्कुल चेंज नहीं की। चेंज अगर की होगी तो किसी ने, ये हो गई एक बात। दूसरी बात, राजा साहब ने एक बड़ी अच्छी बात की, मैं अपने तरीके से उसमें थोड़ा सा ऐड कर दूं कि आइन में एक बात की एक डिफरेंस है। आइन ने यह कह दिया है कि जब आपने कानून बनाना है तो सिंपल मेजॉरिटी से बनाएंगे। वही आइन जिसको अपना शेख साहब मानते हैं ना कि वो बनाने वाले जो कॉम्पिटेंट थे, उन्होंने ये भी लिख दिया कि जब आप आइन में अमेंडमेंट करेंगे तो 2/3 मेजॉरिटी दोनों हाउस में होगी। एक बात देखिए बीबी, एक और इस बात पर यूनानी में से सबका ओपिनियन, जब हर कोई अपना प्रपोजल दे रहा है कि ये डाल दो और ये निकाल दो, तो इसका मतलब है कि 37 साल तक जो हमने तजर्बा किया उस पर मुत्तफिक है ये गलत है, इसको चेंज होना चाहिए, ठीक है ना। अब जब चेंज होना चाहिए, मैं कहता हूं जिसको आपने 37 साल अगर एक्सपीरियंस किया और बुरा एक्सपीरियंस किया, तो खुदा के लिए इतनी डिबेट के बाद इतना गंभीर मसला 9 महीने बैठे, उसमें हर कोई शामिल था, लोगों का इनपुट लिया गया और अल्टीमेटली के नतीजे पहुंचे, इसको चलने दे। मिसाल के तौर मैं कहता हूं, मान लीजिए ये कल चलता है और किसी वजह से इसमें को खराबी आती है तो ये फिर इसमें ठीक भी हो सकता है। एक आखिरी बात बताऊं, ये मैं सजेस्ट कर रहा हूं पार्लियामानी कमेटी को, इस आईनी में दिया गया जो तरीकेकार है ये इसलिए जरूरी है कि आज अखबार ने मेरी बात लिखी दुरुस्त है लेकिन थोड़ा सा ट्विस्ट आ गया। अच्छा, उसमें ये देखे, मैं ये इसको पढ़ रहा हूं कि ये मौजूदा आईनी जो बन गया है उसके तहत जो पार्लियामानी कमेटी जो है उसको ये इख्तियार है अपने रूल्स बनाने का। ये जो रूल्स बनाए तो जिस वक्त किसी को वीटो करे तो लिखना भी चाहिए, उसको रीजन देना चाहिए। जब रीजन दे देना, मैं ये कहता हूं इस झगड़े से निकले। जब को रीजन दे, मिसाल के तौर पर तारिक महमूद का नाम आया, उन्होंने वीटो कर दिया। अब यही है ना, अगर मैं आपको अपनी बात बताऊं, अगर तारिक महमूद का नाम वीटो हो जाए तो ये जज की पोस्ट है, कोई पटवारी की पोस्ट नहीं है, मुझे चैलेंज करना ही नहीं चाहिए, जाके किसी जस्टिस से बनना बनाऊं। लेकिन अगर किसी को प्रॉब्लम है ना तो वो फिर ये जुडिशरी के पास एक पिटीशन दाखिल कर दे और जुडिशरी ये देख ले कि ये तारिक महमूद को जो रिजेक्ट किया गया है तो जो उन्होंने रीजन दे हैं ये ठीक है, आर्बिट्रेरी है या दुरुस्त है, और फिर वो भी सेकंड है। इसमें होगा ये कि देखें, मकसद भी जिन लोगों को अगर कोई तहफुज़ात है अव्वल तो होने नहीं चाहिए। देखें, एक बात हुई नहीं है, आपने झगड़ा डाल दिया है, आप क्यों प्रिज्यूम कर रहे हैं कि एक सवाल मैंने उठाया और उसका जवाब नहीं, देखें सवाल, देखें गुजारिश ये है बीबी, इस सिस्टम को चलने दें, ये अदारों को मजबूत होने दें, इसको इस किस्म का जो इंप्रेशन जो हो रहा है ये क्रिएट ना किया जाए। बात बड़ी सीधी सी है, आपने सवाल उठाया है, देखें जी हर बात का सवाल जो है इस तरीके से, इसमें एक सवाल की बात नहीं है। देखें पंडोरा बॉक्स खुल रहा है, पख्तूनख्वा की पिटीशन आ गई है, इजाजुल हक की भी आ गई है, और ये भी लाइन लग जाएगी, पता नहीं कौन कौन सी कंपनी की मशहूरी के लिए क्या कुछ होगा, मेरा ख्याल है। और दूसरे सुप्रीम कोर्ट में एक आखिरी, सुप्रीम कोर्ट को इसके इम्तिहान में डालें। वजह यह है जैसे राजा साहब ने फरमाया आखिरी जजमेंट इनकी 2005 की है, मैं कहता हूं कल को ये जाते हैं और इतना हाइप क्रिएट कर दिया है, और अगर मिसाल के तौर पर सुप्रीम कोर्ट प्रिंसिपली इसको रिजेक्ट कर देती है तो फिर बात यह है कि लोगों की इतनी आपने हाइप क्रिएट कर दी है तो हो सकता है कि कल जो है फिर लोग जो है ना जुडिशरी पर उंगलियां उठाएं। और उसकी एक मिसाल दे दूं, जब मुशर्रफ की एलिजिबिलिटी का सवाल आया था ना तो काजी साहब की एक पिटीशन थी जो कि खारिज हो गई थी, अगर आपको याद हो, तो उस पर लोगों ने फिर जो सुप्रीम कोर्ट पर उंगलियां उठानी शुरू कर दी थी। तो खुदा के लिए आप कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट को मजीद इम्तिहान में डालें और ये सुप्रीम कोर्ट में बेहतर होगा कि उनको उसमें ना उभारे। सलमान अकरम राजा साहब, आपको क्या लग रहा है, जैसे पहले भी मैंने एक सवाल किया था, तसादम कुछ होने जा रहा है अदलिया वर्सेस पार्लियामेंट की, अगर हम बार बार बात करते हैं, और क्या आपको ऐसा लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट को इम्तिहानात में डाल दिया गया क्योंकि आए रोज मुख्तलिफ पिटीशन आइन में तरामीम के हवाले से चैलेंज होगी, तो क्या अदालतों का काम भी मजीद बढ़ जाएगा और फिर उनकी क्रेडिबिलिटी पे भी क्वेश्चंस उठना शुरू होंगे? देखिए जी, एक हमेशा से एक डॉक्ट्रिन रही है, पॉलिटिकल क्वेश्चन डॉक्ट्रिन, कि सियासी नौइयत के जो मामलात हैं अदालतों को उनमें पढ़ने से एतराज़ करना चाहिए, लेकिन इस बात का
تعین خود عدالت کرتی ہے کہ کیا معاملہ خالص سیاسی نوعیت کا ہے اور کیا معاملہ آئینی نوعیت کا ہے، اور وہ معاملہ ہمیں عدالت پہ چھوڑنا پڑتا ہے۔ لیکن عام طور پہ یہ دیکھا گیا ہے، امریکہ کی اگر ہم مثال لیں، وہاں پہ وہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ مسئلہ جو ہے، بعض اوقات یہاں تک وہ کہہ دیتے ہیں اس میں اگرچہ کچھ آئینی معاملات شامل ہیں لیکن ہم نہیں سمجھتے کہ ہمیں اس میں پڑھنا چاہیے، ہم اس کو نہیں سننا چاہیں گے۔ وہاں پہ انہوں نے بہت سالوں سے، 200 سالوں سے اپنی ایک یہ جو ریسٹرکشن قائم کی ہوئی ہے، ٹو سے نو، ٹو ناٹ گرانٹ سرشوررائے۔ وہ کہتے ہیں اس معاملے کو مؤخر رکھو، اس کو 100 سال بعد سنیں گے۔ کئی بار انہوں نے ایسی بات کی ہے۔ لہٰذا یہ تو ایک مثال امریکہ سے ہے۔ تصادم کا مطلب کیا ہے؟ کچھ یہ بات بھی مبہم سی ہے۔ ظاہر ہے کہ ایک فیصلہ اگر آئے جو 2/3 بلکہ تقریباً 100% اکثریت سے پاس شدہ ایک ترمیم کو اگر عدالت رد کرتی ہے تو ظاہر ہے کہ پارلیمنٹ میں کچھ لوگ اس سے خائف ہوں گے۔ اس کو اگر آپ نام تصادم کا دینا چاہیں تو کہا جا سکتا ہے کہ تصادم ہے یہ۔ میں نے مثال ویسے آپ کو انڈیا کی دی تھی، بھارت کی، کہ جہاں پہ ایمرجنسی لگا دی گئی بحران، چلیں آپ کہہ سکتے ہیں بحران تو ہو وہاں سکتا پہ ہے ایک زبردست بحران ہوا تھا۔ اگر ہم نے تاریخ سے سبق لینا ہے تو بھارت میں تو بہرحال جب بیسک سٹرکچر تھیوری کو استعمال کیا گیا اور آئینی ترمیم کو رد کیا گیا تو ان کی تاریخ کا بدترین بحران جو ہے وہ رونما ہوا تھا، وہ سامنے آیا۔ اور پاکستان میں بھی کچھ ایسی ہی کہا جا رہا ہے کہ تاریخ لگتا ہے پھر سے دہرانے جا رہے ہیں۔ شیخ صاحب آپ نے جانا بھی، آخری سوال آپ سے میں یہ کروں گی، بالفرض آپ کی جو پٹیشن ہے اس پہ سپریم کورٹ سے کوئی مؤثر جواب نہیں آتا، جیسے آپ نے کہا کہ آپ نے سوال مانگا سپریم کورٹ سے، اگر چلیں ہم ازیوم کر لیتے ہیں سپریم کورٹ اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دیتی ہے، پارلیمنٹ نے جو آئین سازی کی ہے اس حوالے سے، دین کیا ہوگا؟ اور اگر آپ کو بھی کوئی مثبت جواب نہیں ملتا تو پھر آپ کیا کریں گے؟ میں کیا کروں گا، میں سپریم کورٹ جو بھی فیصلہ کرے گی اسے میں قبول کروں گا، اور میں یہی درخواست کرتا ہوں جناب طارق محمود صاحب سے، جسٹس طارق محمود صاحب سے، جو یہ کہہ رہے تھے کہ فرض کیجئے میرا نام تجویز ہوتا ہے، میں ان کو پہلے تو یہ بتا دوں کہ مجھے یہی خدشہ ہے کہ ان کا نام تجویز، ان جیسے اچھے لوگوں کا نام تجویز نہیں ہوگا، کیونکہ طارق محمود صاحب کا پہلے بھی نام جنرل مشرف کے دور میں تجویز ہوا تھا، کسی پارلیمانی حکومت نے نہیں کیا تھا، اور ان جیسے اچھے لوگوں کا نام تجویز نہیں ہوگا، وہ نام تجویز ہوں گے جو پارلیمان کو پسندیدہ نام ہوں گے، جو لا منسٹر کو پسندیدہ نام ہوں گے، اور وہ نام اپروو ہوں گے بیکاز دی گورنمنٹ ہیز ایمپل اتھارٹی اینڈ پاور ٹو ورک آن ججز۔ میری بات سنیے، دو پاسبلٹیز ہیں، میری پٹیشن گرانٹ ہو جائے تو ان کو تسلیم کرنا چاہیے، اور اگر میری پٹیشن مسترد ہو جائے تو مجھے تسلیم کرنا چاہیے۔ سپریم کورٹ از دی فائنل آربٹر۔ سپریم کورٹ کو اگر ہم فائنل آربٹر نہیں مانیں گے، راجہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا پولیٹیکل کوسچن، یہ پڑھے لکھے اور بہت عالم فاضل وکیل ہیں، میں ان کی توجہ مبذول کرواؤں گا کانسٹیٹیوشنل لا پہ۔ یہ جو بیسک سٹرکچر تھیوری ہے یہ پوری دنیا کا موضوع ہے بشمول امریکن کانسٹیٹیوشن کے، اور یہ کوئی پاکستان کے اندر کوئی اچھوتی بات، کوئی ایسی بات نہیں کہہ دی کہ جو ایک شجر ممنوع ہے، یہ ایسی بات ہے جو پورے دنیا میں جہاں بھی ریٹن کانسٹیٹیوشن ہے وہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ، یہ آئین کا بنیادی ڈھانچہ ہے اور اس کو آپ چھیڑ سکتے ہیں اور اس کو آپ نہیں چھیڑ سکتے۔ اگر آپ نے جوڈیشری کو انتظامیہ کے اور پارلیمان کے ماتحت کرنا ہے تو یہ پھر قوم کی، پوری قوم کی مرضی ہے۔ اس میں ایک کوشچن طارق صاحب نے بھی شروع میں اٹھایا تھا، عدلیہ آزادانہ فیصلے کر رہی ہے، بہت سارے اہم فیصلے کر رہی ہے، ابھی کوئی ایسی قدغن نہیں لگی، یہ صرف اپوائنٹمنٹ کا مسئلہ ہے۔ کمیشن، جوڈیشل کمیشن پہلے اس پہ فیصلہ کرے گا اور پارلیمانی کمیشن اس کی توثیق یا اس کو مسرت کرے گا، 3/4 سے کرے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمانی کمیشن میں پہلے آئے گی وہ تو جوڈیشل کمیشن سے آئے گی۔ پارلیمانی کمیشن میں یا جوڈیشل کمیشن میں ایک بھی تجویز جانے سے پہلے سپریم کورٹ کو اس کا فیصلہ کر دینا چاہیے کہ یہ جوڈیشل کمیشن جائز ہے یا ناجائز نہیں ہے، تاکہ قوم ایک بحران سے بچ جائے۔ اور میں پھر بات اس کو کرتا ہوں کہ سپریم کورٹ کی اس اتھارٹی کو، کہ سپریم کورٹ کانسٹیٹیوشن کو انٹرپریٹ کرنے کا واحد اور آخری اور اکلوتا ادارہ ہے، اس بات کو جناب علی احمد کرد کو تسلیم کرنا چاہیے، اس بات کو طارق محمود صاحب کو تسلیم کرنا چاہیے، اس بات کو اطہر من اللہ صاحب کو تسلیم کرنا چاہیے، اور یہ تو وہ لوگ ہیں جو اصلی منصفوں کو لے کر آئے ہیں، ان کو یہ بھروسہ رکھنا چاہیے کہ اصلی منصف صحیح فیصلہ کریں گے۔ افتخار محمد اصلی منصف آپ کہنے صحیح فیصلہ کریں گے۔
एक सवाल फिर यही पैदा होता है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने जाना भी था, और यहाँ पे अब ये सवाल पैदा होता है कि असली मुंसिफ इन्होंने कहा कि वो यही सही फैसला करेंगे, सुप्रीम कोर्ट सही फैसला कर सकती है। सवाल पैदा होता है आइन की पासदारी करेगा कौन, और मुल्क में जो बहरान क्रिएट किए जा रहे हैं इनसे निकलने का क्या रास्ता होगा, और जो बार बार हम तसादुम और बहरान की बातें करते हैं ये मुल्क को किस जानिब ले जाएगा। इसी पॉइंट पर मजीद जानेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद।